उनका जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है वो तो फॉर पीसफुल पर्पसेज है, और इवन इसके हवाले से जो ईरान के सुप्रीम लीडर हैं उनका फतवा भी मौजूद है कि जौहरी हथियार बनाना जो है वो गैर इस्लामी है। लेकिन इसराइल और जो बाकी मगरबी ताकतें हैं, अमेरिका, वो स्टिल समझते हैं कि ईरान का अल्टीमेट जो एम्बिशन है वो न्यूक्लियर वेपन्स प्रोग्राम को डेवलप करना है। चंद महीने नहीं, मंथ्स का फासला नहीं है, बल्कि सिर्फ वीक। और यहाँ तक कहा गया कि ये तो सिर्फ 72 आवर्स के अंदर कैपेबिलिटी जो है वो हासिल कर ली गई। और 70 गजा में जारी इसराइली बर्बरियत के खिलाफ अमेरिका भर की जामियात में एहतजाज जारी है। तो इसलिए ये एक ओपन सीक्रेट है कि इसराइल जो है वो ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम, बेशक वो बज़ाहिर ईरान कहता है कि सिविल पर्पसेस के लिए अपने लिए एक सिक्योरिटी थ्रेट समझता है, और अगर कभी भी उसको मौका मिला और ईरान की जो न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस है उसको उसने टारगेट करने की कोशिश की तो ये कोई अचंभे की बात नहीं होगी। माजी में अगर आप देखें तो कम से कम 6 ईरान के हाई प्रोफाइल जो न्यूक्लियर साइंटिस्ट थे उनको क्लैंडस्टाइन ऑपरेशंस में इसराइल और उनकी जो खुफिया एजेंसी मुसाद है उन्होंने असैसिनेट भी किया है। तो क्लियरली इसराइल जो है वो इस मौके की तलाश में है कि जब वो ईरान के जो न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस हैं उनको अटैक कर सके। अच्छा कामरान साहब, कितने वल्नरेबल हो सकते हैं, एक तो ये फरमाइएगा, और दूसरा ये कि फिर ये अगर ये रिवायत डलती है तो जो अगला वो जो मैं खटकता हूँ दिल यज़दा में कांटे की तरह, हम तो धमाके भी कर चुके हैं, तो क्या ये फिर हमें भी इस बारे में ज़रा हर चंद के बहुत महफूज हैं हमारे जो एटमी हथियार हैं, और इधर शायद वो जुर्रत ना करे जो हमारे पास कैपेबिलिटी मौजूद है और जो हमारी रीच है, बट उनकी जो नीयत है उस ज़िम्न में हमें भी ज़रा चौकस रहने की ज़रूरत होगी। आई थिंक बिल्कुल वो आपने बात ठीक की कि जो आपके एडवर्सरीज होते हैं उसकी कैपेबिलिटी नहीं, उसकी इंटेंशन देखी जाती है। तो कहीं ना कहीं ऑफ कोर्स जो इसराइल है, अगर पाकिस्तान का न्यूक्लियर और मिसाइल प्रोग्राम है उसकी आइडियल सिचुएशन तो यही है, इंटेंशन यही होगी कि ये न्यूक्लियर प्रोग्राम ना रहे। लेकिन ऑफ कोर्स आप कंपेयर नहीं कर सकते ईरान के साथ। हमारा उस तरीके से दो के इसराइल के साथ कोई डिप्लोमेटिक रिलेशंस तो नहीं है, लेकिन उस तरीके की डायरेक्ट कॉन्फ्रंटेशन भी नहीं है। और इवन अगर आप ईरान इसराइल की कॉन्फ्रंटेशन भी देखें कि जो हालिया तनाज़ा है उससे एक लेसन अगर आप ड्रॉ करें, मसलन जब ईरान ने जवाबी कार्रवाई की जो उनके कॉन्सुलेट के ऊपर डोमेस्टिक में हमला किया था इसराइल ने, 330 के करीब ड्रोन्स, मिसाइल, बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइल भेजे। उसके बाद जो जवाबी कार्रवाई इसराइल ने की, दो के पब्लिकली अभी तक उन्होंने एडमिट नहीं किया, 2-3 ड्रोन्स भेजे, उनको इंटरसेप्ट कर लिया, वो बहुत से लोगों के लिए हैरानकुन भी था, क्योंकि उनका ख्याल था कि जो इसराइल के पास एक मिलिट्री पावर है वो ईरान के मुकाबले में बहुत ज्यादा फॉर्मिडेबल है, और अगर इसराइल ईरान के ऊपर हमला करेगा तो ईरान के पास उस तरीके का दिफाई निज़ाम भी नहीं है, वो तो बिल्कुल एक मैसिवली डिस्ट्रक्शन उनके लिए होगी। लेकिन इसराइल ने जो जवाबी कार्रवाई की, शायद ऑप्टिक्स के लिए, अपने अवाम को दिखाने के लिए, वो एक ऐसी वाजिबी किस्म की कार्रवाई थी जिससे आप दो नतीजे अखज़ कर सकते हैं। एक, क्योंकि अमेरिका वाज़े कह चुका था कि आप इसराइल कि वो जो ईरान ने जवाबी कार्रवाई की है, आपने बेहतर मिसाइल इंटरसेप्ट करनी है, एज अ विक्ट्री उसको आप ले लें, फर्दर कार्रवाई ना करें, क्योंकि उससे पूरा खित्ता जो है जंग की लपेट में आ जाएगा और हम आपका साथ नहीं देंगे। तो एक वजह ये हो सकती है कि इसराइल ने इसलिए एक बड़ी कार्रवाई नहीं की। दूसरी वजह ये है कि इसराइल जेन्युइनली, आई थिंक उसको ये थ्रेट थी कि अगर वाकई वो मैसिवली कोई अटैक करते हैं ईरान के ऊपर, तो ईरान ने वो जो पुरानी एक रवायत जिसको तोड़ दिया कि आप कार्रवाई करते रहे हमारे खिलाफ, हम बराह रास्त आपके खिलाफ हमला नहीं करेंगे। तो ईरान की तरफ से अगर मैसिव जवाब आएगा तो उससे फिर इसराइल की जो एक वो कहते हैं ना कि इनविंसिबिलिटी जो इसे कहते हैं कि वो नाकाबिले तस्खीर हैं, तो कहीं वो वाला जो उनका एक मिथ है वो चैलेंज ना हो जाए। तो अगर ईरान के मामले में इसराइल ने इतनी एहतियात बरती है तो पाकिस्तान तो एक डिक्लेयर्ड न्यूक्लियर वेपन्स है, पाकिस्तान का जो मिसाइल प्रोग्राम है वो बड़ा एडवांस है, न्यूक्लियर जो प्रोग्राम है वो भी बड़ा एडवांस है। तो आई डोंट थिंक सो कि अगर पाकिस्तान के ऊपर बात आएगी तो इसराइल इस तरह की कोई कार्रवाई करने का फोर्स सोच सकता है।
ہاں یہ ہوگا تو بہت ہی ایک یعنی، لیکن ایک جو ایک سوچ آتی ہے، یہ جو ہم تجزیے دیکھتے ہیں ہر چند کہ ہمارے اوپر سینکشنز نہیں ہیں اور ہم ویسٹرن بلاک کے ساتھ ہی ہے ہمارا جو سارا ڈپلومیٹک ہمارے جو لنکس ہیں، لیکن یہ ایک بات جو ہمیں ایران کے ساتھ جوڑتی ہے وہ یہ ہے کہ ان کا چلیں ہاف ہارٹیڈلی یا کسی حد تک ہے یا نیم نیوکلیئر پروگرام ہے، یا وہ کہتے ہیں کہ وہ ابھی بم نہیں بنائیں گے لیکن کیپیبلٹی مبینہ طور پر کہا جاتا ہے، مگر یہ بات ہمیں جوڑتی تو ہے یہ دو چیزیں جو ہمارا ایک کامن فو جو ہے اسرائیل، اور پھر وہ ارریسپانسبل اسٹیٹ بھی ہے، ہم تو اسے روگ اسٹیٹ بھی سمجھتے ہیں، کسی کے قابو میں بھی نہیں ہے. تو یہ کیا کین دیر بی سم کامن گراؤنڈ بٹوین پاکستان اینڈ ایران vis this issue؟ دیکھیں کامن ایشو آپ کو پتا ہے کہ ماضی میں بھی پاکستان کے اوپر یہ الزامات لگتے رہے ہیں کہ جو پاکستان جو اپنا نیوکلیئر جو ٹیکنالوجی ہے یا پروگرام ہے وہ ایکسچینج کرتا رہا ہے، میزائل پروگرام ود ایران، نارتھ کوریا، لیبیا، یہ الزامات لگتے رہے ہیں. تو یہ بات تو ہے کہ مغرب کے اندر، اسرائیل کے اندر کہیں نہ کہیں جو پاکستان کا جو نیوکلیئر پروگرام ہے وہ کھٹکتا تو ہے. اگر ایران تو کہ اگین وہ کہتا ہے کہ ہم تو کوئی ایٹم بم نہیں بنا رہے، اسٹل مغرب کہتا ہے کہ نہیں ہمیں یہ خدشہ ہے کہ وہ بم بنائیں گے. تو اصل ایشو یہ ہے کہ جو مغرب ہے، امریکہ، یورپین طاقتیں اور اسرائیل جو ہے وہ اپنی اجارہ قائم رکھنا چاہتا. آپ کو پتا ہے کہ اگر جس طرح آپ اسرائیل کی اگزامپل دیکھ لیں تو کہ جی اس میں ایک اور جو اہم پہلو ہے، اگر آپ دیکھیں کہ اسرائیل جو ہے اس نے باقی جو اس کے پڑوسی ممالک ہیں، باقی عرب کنٹریز ہیں، ان کو اس لیے بھی دبا کے رکھا ہوا ہے کیونکہ اسرائیل کے پاس بھی نیوکلیئر ویپنز ہیں. تو کہ ان کا ایک ڈاکٹرن ہے، ڈاکٹرن جسے آپ کہتے ہیں کہ ایمبیگوٹی ڈاکٹرن کا مطلب کیا ہے کہ اسرائیل جو ہے باقاعدہ طور پر تسلیم بھی نہیں کرتا کہ ان کے پاس نیوکلیئر ویپنز ہیں اور انکار بھی نہیں کرتا، یہ ان کا ایک ڈاکٹرن ہے. لیکن حقیقت ہے کہ ان کے پاس نیوکلیئر ویپنز ہیں اور اس کی وجہ سے اس نے جو باقی خطے کے ممالک ہیں، عرب ممالک ہیں، ان کو ایک دبا کے رکھا ہوا، اور اس لیے باقی عرب ممالک بھی ڈرتے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اسرائیل جو ہے وہ ہمارے خلاف کوئی بڑی کارروائی کرے اور آپ کے اوپر سینکشنز لگ جائیں گی. اچھا، اس کے علاوہ میں بہت بڑی امپورٹنٹ آپ کے سامنے بات کرنے والا ہوں، وہ یہ کہ جو خبر کی تحقیق کے مطابق وہ جو آپ کے اوپر سینکشنز لگی تھیں، اور آپ کے علم میں ہوگا کہ جو بین الاقوامی کمپنیاں ہیں ان پر پابندی اس آئی گئی کہ امریکہ نے فلسطین کے خلاف جاری یہ جو اسرائیل کو $3 ارب سے زائد مالیت کا اسلحہ خود فراہم کیا اسرائیل کو. اچھا، اسرائیل کو اسلحہ جا رہا تھا، ہم اس میں انوالو تھے یا نہیں تھے، لیکن بنیادی پابندیاں یہ لگائی گئی. امریکہ کا الزام یہ ہے کہ 4 پاکستانی شہریوں نے ماضی قریب میں ایرانی میزائل کے پرزے جو ہوتیز ہیں، ہمیں حوثیوں کو اردو میں ہوسیز کہتے ہیں یا میں تو ہوتیز کہتا ہوں، یہ سبھی سمجھتے ہیں ہوتیز کو وہ باغی کہتے ہیں، لیکن کچھ کے لیے تو وہ باغی نہیں ہے. تو ہوتیز کو جو ہے انہوں نے کہا کہ ہم نے پہنچائے، یہ الزام پاکستان پر ہے. اب ان 4 افراد میں سے ایک محمد پہلوان نامی شخص ہے، اس پہ الزام لگایا گیا فروری میں، اور جبکہ اس کی گرفتاری جنوری میں ایک آپریشن کے دوران ہوئی. یہ آپریشن جنوری کے اوائل میں کیا گیا تھا. اچھا، جس کے دوران نیوی سیلز ہلاک ہو گئے. اس واقعے کے بعد امریکہ کے فیڈرل کورٹ نے یہ دلائل دیے گئے کہ پاکستانی شہری محمد پہلوان جو کہ اس واقعے کے اہم ملزم ہیں، ان کو ہتھیار پہنچانے پر 20 سال کی سزا اور کوسٹ گارڈ سے جھوٹ بولنے پر مزید 5 سال کی سزا ہو سکتی ہے. ابھی تک یہ کیس انڈر ٹرائل ہے، دیکھتے ہیں اس پر کیا بات ہوتی ہے. لیکن ہمارے پر پابندی کیسے لگی وہ ذرا سمجھیے. سوال یہ کہ امریکہ نے ان 4 کمپنیوں پر صرف پابندی لگائی ہے. وہ کون سی ہیں؟ پاکستان کو کس قسم کے پرزے فراہم کرتی ہیں، یہ آپ کی آڈینس کے لیے بہت امپورٹنٹ. اور یہ پھر اس کے بعد بات کروں گا چائنا کے جو میٹرکس آف انٹرسٹ کے اوپر ہے، وہ بڑا امپورٹنٹ ہے، لیکن اس کو میں لنک کرنے کے لیے اس پر آؤں گا. اب یہاں پر ایک دیکھیں سر کہ جو فیکٹ شیٹ بن رہی ہے